अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। दोस्तों, आज हम एक ऐसे शहर की सैर करने जा रहे हैं जो कि बहुत ही खूबसूरत है और यहाँ हर कोई जाने की ख्वाहिश भी रखता है। दोस्तों, आज हम सैर करने जा रहे हैं अफ़गानिस्तान की। अफ़गानिस्तान में ज़लज़ले की ताज़ा सूरत हाल 31 अगस्त 2025 को रात तकरीबन 11 बजे एक ज़लज़ला आया जिसकी शिद्दत 6.0 थी। इसका मरकज़ कॉनर सूबे के नौरगल ज़िला में था, काबिल के मशरिक़ और पाकिस्तान की सरहद के करीब। जानी नुकसान इब्तदाई तौर पर हिलाकतें 1400 से ज़ाहिद थीं, बाद में तादाद 1469 से तजवीज़ कर गईं। ज़ख्मी अफराद तकरीबन 3700 अफराद ज़ख्मी हुए। घर तबाह तकरीबन 6700 घर तबाह या शदीद मुतासिर हुए। और दोस्तों, बाज़ ज़लज़ला झटके मुतअद्दिद झटके आए जिनमें 3 की शिद्दत 5 पॉइंट थी। 4.8 शिद्दत का ज़लज़ला एक और झटके के तौर पर रिकॉर्ड किया गया। 5.5 शिद्दत का एक और ज़लज़ला भी आया जिसने मुतासरा इलाकों में मज़ीद खौफ व हरास पैदा किया। और दोस्तों, इमदादी और इंसानी सूरत हाल रेस्क्यू की सूरत हाल पहाड़ी और दूर दराज इलाकों में रसाई मुश्किल होने की वजह से बचाव के काम बहुत सुस्त हैं। लैंडस्लाइड्स, मलबा और टूटे हुए रास्तों ने रुकावटें बढ़ा दी हैं। इल्मी इमदाद, बैनुल अक़वामी इमदाद कम होने की वजह से शदीद बहरान का सामना है। कुछ ममालिक जैसे बरतानिया, भारत और अक़वाम मुत्तहिदा के ज़रिए आर्जी इमदाद पहुँचाई जा चुकी है, लेकिन मजमूई मदद अभी भी बहुत कम है। शदीद ज़रूरत खुराक, तबी इमदाद और पनाहगाह की शदीद किल्लत है। इल्मी इदारे और अमदादी तंजीमें फौरी और मुस्तकिल मदद की अपील कर रही हैं। और दोस्तों, इंतहाई मुश्किलात मुतासरा लोग अब भी खुले आसमान तले खुराक और पनाह से महरूम हैं। अमदादी सामान लॉजिस्टिक मसाइल हायल हैं। और दोस्तों, अफ़गानिस्तान की तारीख की अगर बात करें तो अफ़गानिस्तान एक कदीम सरजमीन है जिसकी तारीख हज़ारों साल पर मुत्तहिद है। ये खिता बरसगीर, वस्ती एशिया, ईरान और मशरिक़ वस्ती के दरमियान एक अहम गुज़रगाह रहा है। इसी वजह से इसे मुख्तलिफ एदवार में अजीम सल्तनतों, तहजीबों और जंगों का मरकज़ माना जाता है। और दोस्तों, कदीम दौर में अफ़गानिस्तान का कदीम नाम अरियाना और फिर खारासा भी रहा। वादी आमो दरिया और कंधार के इलाके कदीम तहजीबों के मराकज़ थे। यहाँ यूनानी, फ़ारसी, बुद्धमत और हिंदू तहजीबों के आसार मिलते हैं। सिकंदर आज़म ने 330 कबल मसीह में इस इलाके को फतह किया और यहाँ यूनानी असरात कायम हुए। इस्लामी फतवाहत 7वीं सदी में इस्लाम की आमद के बाद ये इलाका इस्लामी तहजीब और सकाफत का मरकज़ बन गया। गज़नवी सल्तनत 10वीं सदी के सुल्तान महमूद गज़नवी ने अफ़गानिस्तान से बरसगीर की तरफ कई फतवाहत की। इसके बाद गौरी सल्तनत ने भी बरसगीर और वस्ती एशिया में इस्लाम को फैलाने में अहम किरदार अदा किया। और दोस्तों, मुग़ल और बाद के अदवार तैमूर सल्तनत के बानी तैमूर ने भी अफ़गानिस्तान को अपनी सल्तनत का हिस्सा बनाया। 16वीं सदी में बाबर ने अफ़गानिस्तान को अपनी बुनियाद बनाया और फिर हिंदुस्तान में मुग़ल सल्तनत कायम की। अगर जदीद अफ़गानिस्तान की बात करें तो 18वीं सदी में अहमद शाह अब्दाली ने जदीद अफ़गानिस्तान की बुनियाद रखी। इसी को अफ़गानिस्तान का बाबाए कौम कहा जाता है। 19वीं सदी में अफ़गानिस्तान ग्रेट गेम का मरकज़ रहा जहां बरतानिया और रूस ने असर व रसूख के लिए कई जंगें लड़ी। अफ़गानिस्तान अंग्रेज़ जंगें 1919, 1878, 1839 के बाद अफ़गानिस्तान ने अपनी आज़ादी बरकरार रखी। 20वीं सदी में 1919 में तीसरी अफ़गानिस्तान अंग्रेज़ जंग के बाद अफ़गानिस्तान मुकम्मल तौर पर आज़ाद मुल्क के तौर पर सामने आया। बादशाह अमानुल्लाह खान ने जदीद असलाहात की कोशिश की मगर जल्द ही हटा दिए गए। 1979 में सोवियत यूनियन ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया जिसके खिलाफ अफ़गान मुजाहिदीन ने तावील जदोजहद की और आखिरकार 1989 में सोवियत फ़ौजें वापस गईं। और दोस्तों, हालिया तारीख में 1990 की दहाई में खाना जंगी और तालिबान की हुकूमत कायम हुई। 2001 में अमेरिका और इत्तेहादी अफवाज ने तालिबान को हटा दिया और एक नई हुकूमत कायम की गई। 20 साल जंग के बाद 2021 में अमेरिकन फौज के इनकलाब के बाद तालिबान ने दोबारा अफगानिस्तान पर कंट्रोल हासिल कर लिया। तो दोस्तों, अफगानिस्तान की तारीख जंगों, फतवाहत और तहजीबों के मिलाप से भरी हुई है। ये सरजमीन हमेशा इल्मी ताकतों के लिए एक स्ट्रेटेजिक मरकज़ रही है। आज भी अफगानिस्तान अपनी जोग्राफियाई अहमियत और तारीखी वारसे की वजह से दुनिया की तवज्जो का मरकज़ है। और दोस्तों, अफगानिस्तान के लोगों की अगर बात करें तो अफगानिस्तान मुख्तलिफ नस्लों, ज़बानों और सकाफ़तों का मजमुआ है। यहाँ के लोग अपनी बहादुरी, मेहमान नवाजी और गैरतमंदी के लिए दुनिया भर में मशहूर हैं। अफगानिस्तान की आबादी अंदाज़न 4 करोड़ के करीब है और ये मुख्तलिफ नस्ली गिरवाओं पर मुश्तमिल है।
اور دوستوں یہاں پر بڑے نسلی گروہ پشتون، تاجک، ہزارہ، ازبک، دیگر اقوام جیسے ترکمان، ایماک، نورستانی، بلوچ، قزلباش، کشائی، کرگیز، پمیری وغیرہ بھی افغانستان میں بستے ہیں۔ اور اگر ان کی زبان کی بات کی جائے تو دری، فارسی اور پشتون افغانستان کی سرکاری زبانیں ہیں۔ دیگر زبانوں میں ازباکی، ترکمانی، بلوچی، پشائی اور نورستانی شامل ہیں، اور ان کا مذہب تقریباً 99% افغان مسلمان ہیں۔ ان میں اکثریت اہل سنت کی ہے، جبکہ قابل ذکر تعداد شیعہ بھی ہے۔ افغان لوگ اپنی مہمان نوازی، غیرت، بہادری اور دینداری کے لیے مشہور ہیں۔ دیہی علاقوں میں اب بھی قبائلی روایات اور رسم کا غلبہ ہے۔ شہروں میں جدید طرز زندگی کے اثرات زیادہ دکھائی دیتے ہیں۔ اور دوستوں اگر افغانستان کے لوگوں کا طرز زندگی دیکھیں تو افغانستان کا طرز زندگی مختلف علاقوں، نسلی گروہوں اور معاشرتی روایات کے مطابق ہے۔ پہاڑی، صحرائی اور میدانی خطے لوگوں کی روزمرہ زندگی پر براہ راست اثر ڈالتے ہیں۔ مجموعی طور پر افغان معاشرہ روایتی، مذہبی اور قبائلی اقدار پر مبنی ہے۔ دیہی زندگی میں افغانستان کی اکثریت آبادی دیہات اور پہاڑی علاقوں میں رہتی ہے۔ لوگ زیادہ تر زراعت اور مال مویشی پالنے پر انحصار کرتے ہیں۔ گھروں کی تعمیر عام طور پر کچی اینٹوں اور مٹی سے کی جاتی ہے۔ دیہی علاقوں میں قبیلوں، نظام اور جرگہ فیصلے کرنے کا اہم ذریعہ ہے۔ شہری زندگی میں قبائل، کابل، ہرات، مزار شریف اور قندھار جیسے بڑے شہروں میں زندگی نسبتاً جدید ہے۔ تعلیم، تجارت اور دفتر کی سرگرمیاں شہروں میں زیادہ ہیں۔ اور دوستوں شہری علاقوں میں مغربی طرز تعلیم اور ٹیکنالوجی کا اثر بھی نظر آتا ہے۔ خواتین شہروں میں تعلیم اور ملازمت کے مواقع حاصل کرنے کی کوشش کرتی ہیں، اگرچہ معاشرتی اور سیاسی حالات ان پر اثر انداز ہوتے رہتے ہیں۔ اگر ان کی ثقافت اور روایت کی بات کریں تو افغان معاشرہ مہمان نوازی کے لیے دنیا بھر میں مشہور ہے۔ شادی بیاہ اور تہوار اجتماعی اور خوشی کے مواقع ہوتے ہیں۔ مرد عام طور پر شلوار قمیض اور واسکٹ پہنتے ہیں، جبکہ عورتیں لمبے اور رنگین لباس زیب تن کرتی ہیں۔ موسیقی اور رقص افغان ثقافت کا حصہ ہیں، اگرچہ بعض ادوار میں ان پر پابندیاں بھی لگائی گئیں۔ اور دوستوں ان کے خوراک کی بات کی جائے تو افغان کھانے سادہ مگر لذیذ ہوتے ہیں۔ کابل پلاؤ، منتو، قورمہ، نان اور خشک میوہ جات سب سے زیادہ مقبول ہیں۔ چائے افغان روزمرہ زندگی کا لازمی حصہ ہے۔ مذہبی اور سماجی اثرات مذہب اسلام افغان طرز زندگی کی بنیاد ہے۔ روزمرہ فیصلے، شادی بیاہ، میل جول اور عدالتیں سب اسلامی اور قبائلی روایات کے مطابق چلتی ہیں۔ خواتین اور مردوں کے لیے الگ سماجی دائرہ اکثر برقرار رکھا جاتا ہے۔ افغانستان میں کام اور روزگار افغانستان میں روزگار کا دار و مدار زیادہ تر زراعت، مال مویشی، دستکاری اور چھوٹے پیمانے کی تجارت پر ہے۔ کیونکہ ملک دہائیوں سے جنگ اور عدم استحکام کا شکار رہا ہے، اس لیے صنعتی شعبہ اور جدید کاروبار محدود ہیں۔ زراعت افغانستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی ہے۔ گندم، مکئی، جو، کپاس، زعفران، انگور، انار اور خشک میوہ جات بڑے پیمانے پر اگائے جاتے ہیں۔ کسان بارش اور نہری پانی پر انحصار کرتے ہیں۔ مال مویشی دیہی آبادی بکریاں، گائیں اور بھیڑ پالتی ہیں۔ اور دوستوں دودھ، گوشت اور چمڑے کی صنعت مقامی روزگار کا اہم ذریعہ ہے۔ دستکاری و ہنر مند افغان قالین، کڑھائی، مٹی کے برتن اور روایتی کپڑے دنیا بھر میں مشہور ہیں۔ یہ صنعت زیادہ تر گھریلو سطح پر خواتین اور مردوں دونوں کے ذریعے چلائی جاتی ہے۔ تو دوستوں افغانستان میں روزگار زیادہ تر زراعت اور دستکاری پر مبنی ہے، جبکہ مدنی وسائل کے باوجود صنعتی ترقی محدود ہے۔ لوگ اپنی محنت اور ہنر کے بل بوتے پر گزر بسر کرتے ہیں، اور بہت سے افغان بیرون ملک کام کر کے اپنے خاندان کو سہارا دیتے ہیں۔ اور دوستوں افغانستان اپنی جغرافیائی اہمیت، تاریخی ورثے اور قدرتی حسن کی وجہ سے دنیا میں منفرد مقام رکھتا ہے۔ یہاں کے پہاڑ، وادیاں، تاریخی قلعے اور مساجد نہ صرف مقامی لوگوں کے لیے بلکہ دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے پرکشش ہیں۔ افغانستان قدرتی خوبصورتی اور تاریخی یادگاروں سے مالا مال ہے۔ کابل، ہرات، مزار شریف اور قندھار اس کے بڑے تاریخی و ثقافتی مراکز ہیں، جبکہ ہمیان اور بدخشاں اپنی قدرتی وادیوں اور پہاڑوں کے باعث سیاحوں کے لیے۔ اور دوستوں افغانستان اپنی قدیم ترین قدرتی حسن اور ثقافتی ورثے کی وجہ سے دنیا بھر کے سیاحوں کے لیے پرکشش مقام ہے۔ اگرچہ کئی دہائیوں سے جنگ اور عدم استحکام نے سیاحت کو نقصان پہنچایا، لیکن آج بھی یہ سرزمین اپنے آثار قدیمہ، بلند و بالا پہاڑوں اور روایتی مہمان نوازی کے لیے مشہور ہے۔
تو امید ہے کہ میری آج کی ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ نیکسٹ ویڈیو کے لیے اجازت دیں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔